अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं हम अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। तो अज़ीज़ तालिबात व सामियात, हम आज जो है वो दांतों का नक्शा पढ़ेंगे, क्योंकि मखारिज तजवीद के क़वाइद से पहले नक्शा पढ़ना ज़रूरी है। ठीक है, तजवीद क्या होती है, क्यों पढ़ना लाजमी है, मखारिज का तारुफ वगैरह मैं आपको बता चुकी हूँ। ठीक है, तो इसमें हम दांतों का नक्शा पढ़ेंगे, जिसकी मदद से हम मखारिज को सही तरीके से अदा करना सीख जाएंगे। ठीक है, तो बच्चों हम देखते हैं। देखें, दांतों का जो है वो जबड़ा एक नीचे वाला होता है और एक ऊपर वाला। तो जो मैं आपको नक्शा बनाकर दिखा रही हूँ, सेम ऐसा ही ऊपर वाला भी इसी तरह होता है। ठीक है, जो नाम नीचे वाले जबड़े के दांतों के होते हैं वही ऊपर वाले के सेम होते हैं। चले हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, ये सामने के दो दांत होते हैं बच्चों। कौन से होते हैं? सामने के दो दांत। तो हम इसको अरबी में इसका नाम देते हैं सनाया उलिया। ठीक है, आइन से सनाया का मतलब क्या होता है? दो, और उलिया का मतलब ऊपर वाले, यानी ऊपर वाले दो दांत। ठीक है, ये सामने वाले भी हो सकते हैं और हम कहते हैं नीचे वाले भी हो सकते हैं। ठीक है, नीचे के भी दो दांत आपके, वैसे ये सामने वाले दो दांत आपको जो है वो दिखाए गए हैं। अच्छा, उसके साथ बच्चों ये होते हैं, एक और दांत होते हैं, गुलाई की शेप में होते हैं। तो इसको बच्चों हम कहते हैं रुबाई। रुबाई कह लें या रुबाइया कह लें। क्यों? क्योंकि देखें, इसका मतलब है चार। क्या मतलब होता है? चार। तो बच्चों चार मतलब इसका या ये नाम क्यों रखा गया रुबाइया या रुबाई? क्योंकि देखो, एक दो तीन चार, यहाँ पर कुल दांत मिलकर बन जाते हैं चार, इसलिए इसका नाम ये है रुबाई, सॉरी बाय। ठीक है, रुबाई। अच्छा, उसके बाद बच्चों इनके बिल्कुल साथ जो है वो होते हैं नोकदार दांत। कौन से होते हैं? नोकदार दांत। आप अपने दांतों पर हाथ लगा कर देखें, आपको नोक वाले दांत जो हैं वो नज़र आएंगे। ठीक है, इनका नाम बच्चों होता है इनयाब। अरबी में इनको क्या कहते हैं? इनयाब, यानी नोकदार दांत। इसका मतलब क्या होता है? नोकदार दांत, इसलिए इनको इनयाब कहते हैं। अच्छा, तो बच्चों इनयाब के साथ फिर एक होती है, दांत होते हैं। ठीक है, इनको हम कहते होते हैं ज़वाहिक हंसना। क्या कहते हैं? ज़वाहिक हंसना। क्यों? क्योंकि बच्चे देखा, हंस जो हमने लिखा है इसका मतलब होता है हंसना। ठीक है, हंसना। ठीक है, यानी वो दांत, वो दाढ़ें जो हंसते हुए नज़र आएँ उनको कहते हैं ज़वाहिक हंसना। ठीक है, वो दाढ़ें जो हंसते हुए नज़र आएँ उनको कहते हैं ज़वाहिक हंसना। अच्छा, तो बच्चों इसके बाद जो है वो कौन से, अच्छा हम लिख लेते हैं, वो दाढ़ें जो हंसते हुए नज़र आएँ। ठीक है, उनको क्या कहते हैं? ज़वाहिक हंसना। अच्छा, उसके बाद बच्चों हम देखते हैं, इसके बाद आता है एक सबसे बड़ी दाढ़। ठीक है, सबसे बड़ी दाढ़ आती है और इसमें तीन जो है वो दांत होते हैं हमारे। ठीक है, तो ये सबसे बड़ी दाढ़ होती है हमारी। अच्छा, इसको बच्चों आप कहते हो तवाहिन। क्या कहते हो? त्वा से तवाहिन। तवाहिन का मतलब क्या होता है? पीसना। क्या मतलब होता है? पीसना, यानी वो दाढ़ें जो खाना पीसने में मदद दें
ان کو کہتے ہیں طواحن۔ پھر بچوں ایک لاسٹ ہوتی ہے ہماری داڑھ، اس کو عربی میں کہتے ہیں نواجس۔ کیا کہتے ہیں؟ نواجس، زال ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا یہ والی نواجس، یہ والی بچوں یہ ہوتی ہے عقل داڑھ۔ کیا ہوتی ہے؟ عقل داڑھ۔ یہ ہر بچے کی نہیں ہوتی، بلکہ تھوڑا سا جب وہ بڑا ہوتا ہے نا، مطلب 15 کی ایج آ گئی، 18 کی آ گئی، اس میں یہ والی داڑھ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم دوبارہ ریپیٹ کر لیتے ہیں۔ یہ جو 2 دانت ہیں اس کو کہتے ہیں ثنایا علیہ عربک میں، ٹھیک ہے۔ عربک اگر آپ کو مشکل ہو رہی ہے، دقت پیش آ رہی ہے، تو بچوں آپ یہ اردو میں کر لیں، 2 اوپر والی دانت، ٹھیک ہے، اوپر والے 2 دانت۔ بچوں سیم ایسا ہی جبڑا اور بالکل یہی والے دانت نیچے بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیں نوک کے ساتھ سامنے والے جو 2 دانت ہے اس کے بعد 2 دانت آ رہے ہیں ان کے ساتھ، تو یہ ہوتے ہیں رباعی یا رباعیہ، ان کو آپ کہہ لیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے 4 بس، ٹھیک ہے۔ اس کا نام کیوں یہ رکھا ہے؟ کیونکہ دیکھو یہاں پر 4 دانت جو ہے وہ گنتی ختم ہو رہی ہے۔ اس کے بعد بچوں نوکدار دانت آتے ہیں، آپ چاہے اپنی انگلی لگا کر دیکھ لیجیے، آپ کو نظر آ جائے گا، آگے ہی ہوتے ہیں یہ۔ تو اس کو کہتے ہیں انیاب عربک میں، کیونکہ انیاب کا مطلب ہوتا ہے نوکدار دانت، یہ نوکدار دانت آپ دیکھ رہے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد پھر ہماری جو ہے وہ داڑھ آ جاتی ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے ضواحک ہنسنا۔ ہنسنا کا مطلب ہوتا ہے ہنسنا، مسکرانا، یعنی وہ داڑھیں جو ہنستے ہوئے نظر آئیں، ان کو کہتے ہیں ضواحک ہنسنا۔ تو بچوں اس کے بعد سب سے بڑی ہماری داڑھ آتی ہے، جس میں دانت جو ہیں وہ مل رہے ہوتے ہیں ایک ساتھ، یہ سب سے بڑی داڑھ ہے۔ تو بچوں اس کو کہتے ہیں طواحن عربی میں۔ طواحن کا مطلب کیونکہ یہ ہوتا ہے پیسنا، وہ داڑھیں جو کھانا پیسنے میں مدد دیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، سب سے آخری جو ہے وہ ہوتی ہے نواجس۔ کیا ہوتی ہے؟ نواجس۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ عقل داڑھ، یہ عقل داڑھ ہوتی ہے۔ بچوں جو دانتوں کا نقشہ ہے یہ بہت اہم ہے، اس کی حیثیت جو ہے نا وہ کھانے میں گھی کی طرح ہے، ٹھیک ہے، کھانے میں گھی کی طرح اس کی حیثیت ہے۔ دیکھیں اگر آپ کا گھی نہیں ہوتا کھانے میں تو کیا آپ کا کھانا بن سکتا ہے؟ ہرگز نہیں، پانی میں تو آپ بنا نہیں سکتے۔ ہر گھر میں جو غریب ہے، امیر تر ہے، ٹھیک ہے، ان کے گھر میں اگر انہوں نے ہنڈیاں بنانی ہے تو گھی لازمی طور پر چاہیے آپ کو، ٹھیک ہے۔ تو اتنی اہمیت ہے ہمارے سبق میں، ہمارے مخارج میں، تجوید کے سبق میں دانتوں کے نقشے کی۔ اوکے عزیز طالبات، امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں، میرے علم میں اضافہ فرمائے، مجھے آپ کو صحیح سے سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے، صحیح علم دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ میرے لیے دعا گو رہیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔